हज़रत पीरो मुर्शिद शाह सकलैन मियाँ हुजूर का दिल्ली और नोएडा हुआ दौरा। बतारीख 27 अगस्त बरोज़ हफ्ता हज़रत पीरो मुर्शिद शाह मोहम्मद सकलैन मियाँ हुजूर दिल्ली रवाना हुए। मियाँ हुजूर की दिल्ली आमद पर अक़ीदतमंदों ने बड़े पुरजोशो पुरजोर अंदाज में आपका इस्तकबाल किया। दिल्ली के मुख्तलिफ मकामात जाफराबाद, तुगलकाबाद, सीलमपुर, भजनपुरा, चांदबाग, कांति नगर, लक्ष्मी नगर, कासिम विहार, उस्मानपुर, ताज कॉलोनी, लोनी, तिगड़ी, शास्त्री पार्क, खजूरी, नोएडा, संगम विहार, वजीराबाद वगैरह में मियाँ हुजूर तशरीफ़ ले गए। इन तमाम जगहों पर मुरीदीनों अक़ीदतमंदों ने पीरो मुर्शिद मियाँ हुजूर का इस्तकबाल किया और फातिहा खानी का एहतमाम किया। सीमापुरी में पीरो मुर्शिद की सरपरस्ती में जश्न शाह शराफत अली मियाँ रहमतुल्लाह अलैहि के शानदार तकरीरी प्रोग्राम मुनाकिद किए गए। मालूम हो कि क़िबला मियाँ हुजूर के पूरे मुल्क हिंदुस्तान में लाखों की तादाद में मुरीदीन हैं। दावे के साथ ये कहा जा सकता है कि दौरे हाजिर में क़िबला हज़रत शाह मोहम्मद सकलैन मियाँ हुजूर क़ादरी मुजद्दिदी शराफती एक अजीम रूहानी मुक़द्दस शख्सियत हैं। आपकी सखावत और शान विलायत का डंका आज पूरी दुनिया में बज रहा है। मखलूक़ खुदा आपसे मुरीद होने के लिए दीवानावार आपकी तरफ उमड़ रही है। मौजूदा वक्त में सिलसिला सकलैनिया के मुरीदीन की तादाद का अंदाज़ा लगा पाना मुश्किल ही नहीं नामुमकिन है। हिंदुस्तान का कोई सूबा बल्कि कोई ज़िला ऐसा नहीं जहां सकलैनी बेशुमार तादाद में मौजूद न हों। बरेली शरीफ खानकाह आलिया शराफतिया सकलैनिया में हमा वक्त ज़ायरीन व अक़ीदतमंदों का मेला लगा रहता है। इसके अलावा पीरो मुर्शिद मियाँ हुजूर के सफ़र का सिलसिला भी बना रहता है। मैं इरशाद सकलैनी दिल्ली से। लॉकडाउन के बाद मियाँ हुजूर की आमद हुई है अब दिल्ली। सबसे पहले मियाँ हुजूर सदर साहब के यहाँ, रियासत अली साहब के यहाँ जाफराबाद तशरीफ़ लाए। वहाँ फातह का इंतज़ाम था, लोग आए जुड़े और बहुत लोग मुरीद हुए। उसके बाद जो है लक्ष्मी नगर, कांति नगर और ताज कॉलोनी, शास्त्री पार्क और अब जो है हम तुगलकाबाद में यहाँ बिल्डिंग में ऊपर मियाँ हुजूर की फातह का इंतज़ाम है। ऊपर इसी बिल्डिंग में है, मियाँ हुजूर ऊपर हैं और लोग काफ़ी लोग यहाँ जमा है। इसके बाद जो है नोएडा जाना है और भी कई जगह जाना है। लोग मियाँ हुजूर के आने से ले रहे हैं। मियाँ हुजूर का करम हम सब पर हो।
رسول سلام علیکہ یا حبیب سلام علیکہ صلوات اللہ علیکہ صلوات اللہ علیکہ یا رسول اللہ تشریف لانا وقت بھی کتنا سہانا پورے گاتی بھی ترانا جگمگا اٹھا زمانہ یا نبی سلام علیکہ یا یا حبیب سلام علیکہ صلوات اللہ علیکہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کو راضی اور خوش کرے. اللہ اپنے فضل و کرم سے اپنے احکامات کی بجاوری ہم پر آسان کر دی. اپنے حبیب کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم سے پیچھے پیچھے چلنے والا بنا دے. ان کے کامل اتباع نصیب فرما. ان کی سنتوں پہ عمل کی توفیق عطا فرما. سب برے کاموں سے توبہ کرتے ہیں. آواز سے اللہ کا نام اللہ کے واسطے قبول کیا. ہم بند کر کے آنکھیں مل کر لگاؤ اور دل کی طرف متوجہ ہو جاؤ اور دل سے بغیر آواز سے من ہی من میں خیال دھیان توجہ سے اللہ ان سے مخالفت اسی طریقے سے بیٹھ کر ہمیشہ ذکر کو اللہ کو ضرور کریا کرنا. اس کو چھوڑنا مت, بھولنا مت. آنکھ بند کی, منہ بند کیا, دل سے بغیر آواز کے اللہ کے ساتھ سانس کھینچی اور ہو کے ساتھ جب سے ضرورت لگا دی سانس کو چھوڑ دیا. اس کو جب موقع ملے ضرور کریا کرنا, چھوڑ مت دینا, بھول مت دینا. اور اس کے لیے سب سے اچھا موقع نماز کے بعد ہے. نماز پڑھو اور نماز کے بعد میں اس کو تھوڑے بہت دیر اور پیر ملی کے تعلق سے یہ بات انتہائی ضروری ہے. ایک گھر کے لوگ محکم کرو, ایک دروازہ پکڑو, مضبوطی سے کرو. روشن ہوئی وہ راہ کہ مرشد کے ساتھ ساتھ ہے تنویر کے قدم. سبحان اللہ. مرشد کے ساتھ ساتھ ہے اور سرکار کر رہے ہزاروں جگہ. جتنا کام اس آندھیوں کے دور میں, باطل کے دور میں, اگر حق کی شمع جلا رہا ہے کوئی تو وہ آندھیوں میں چراغ جلا رہا ہے.
اور سرکار اس کی تعریف کرتے جا رہے ہیں. دعائیں ان کی ہیں, کوششیں ہماری ہیں, کامیابی رب کی طرف سے ہوگی. آپ لوگ دین کے کام میں لگو, للہیت کے لیے زندگی, خلوص کے لیے زندگی, جو بھی کرو اللہ کی رضا کے لیے وہی کام ہے. اللہ تعالیٰ قبول فرمائے. ان کی دعا سے ہم سب کو اللہ ہماری مدد سے